ذرا بلند آواز نال جواب دیو، جلسہ سنائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا الہی جب تک میرے بدن میں جان ہے، یا الہی جب تک میرے جسم میں جان رہے، میری یہ تمنا ہے کہ میرے لب پہ تیرا قرآن رہے۔ تمنا ہے کہ اس دنیا میں کچھ کام کر جاؤں، تمنا ہے کہ اس دنیا میں کچھ کام کر جاؤں، یا الہی اگر توفیق مل جائے تو خدمت اسلام کر جاؤں۔ کیا بات نبی دی شان دیا، وہ شان نبی سلطان دیا، دم پہ گئیاں جاگتے آن دیا، مکہ سوہنا تے سوہنا مدینہ مکہ سوہنا تے سوہنا مدینہ جتے آیا نبی نگینہ ان صاف بلوری سینہ ان صاف بلوری سینہ ایتا دس دیا پاک قرآن دیا، کیا بات نبی دی شان دیا، دم پہ گئیاں جاگتے آن دیا، او جتو ایک واری آقا لگ جانا، او جتو ایک واری سونا لگ جانا، اونا تاوانو رب رنگ لانا، او ٹکڑا جنت دا کہلانا، او ٹکڑا جنت دا کہلانا، او تیرا بھی ادب کران دیا، کیا بات نبی دی شان دیا، دم پہ گئیاں جاگتے آن دیا، او جتے آقا نے او جتے مدنی نے لائیاں تلیاں نے، او تے روشن عجبی گلیاں نے، او جتے کھڑے پھل نورانی کلیاں نے، او جتے کھڑے پھل نورانی کلیاں نے، اللہ ہمت دے وے اٹھ جان دیا، کہہ دو آمین۔ کیا بات نبی دی شان دیا، دم پہ گئیاں جاگتے آن دیا، ایک دن پکڑ سماما نو، ایک دن پکڑ سماما نو، اصحاب نبی دے لے آئے، اینو بن چھڑو نال اس تھمے دے، اینو بن چھڑو نال اس تھمے دے، اللہ دا نبی فرمائے ان کھانا میرے گھروں آوے گا، ان کھانا میرے گھروں آوے گا، میں کرو خدمت اس مہمان دی
दियां, क्या बात नबी दी शान दियां, दुमा पै गईयां जग ते आंदियां। ओ किस्मतां वालियां मावां ने, ओ किस्मतां वालियां मावां ने, ओ लोगों पुत्र जिन्हां दे कारी ने, ओ किस्मतां वालियां मावां ने, लोगों पुत्र जिन्हां दे कारी ने, ओ बाप मुकदरा वाले ने, ओ बाप मुकदरा वाले ने, बच्चे पढ़दे जिन्हां दे बुखारी ने, उन्हें सुन्नत दिल नर लाई जा, उन्हें सुन्नत दिल नर लाई जा, आका ते दरूद पहुंचाई जा, उधर जन्नत विच लगाई जा, उधर जन्नत विच लगाई जा, कर कोशिश मलक मान दिया, क्या बात नबी दी शान दिया, वाह शान नबी सुल्तान दिया, दुमा पै गईयां जग ते आंदिया। सोना खुदी को सरदा वानी, सोना खुदी को सरदा वानी, उन्दे मोढ ते कमली काली, उन्दी हर एक गल निराली, उन्दी हर एक गल निराली, ओ गल्लां दस जदे रब नू मनांदियां, क्या बात नबी दी शान दियां, दुमा पै गईयां जग ते आंदियां। ओ किस्मतां वालियां मावां ने, ओ लोगों पुत्र जिन्हां दे कारी ने, ओ बाप मुकदरा वाले ने, बच्चे पढ़दे जिन्हां दे बुखारी ने, पर रख दे फरिश्ते पैरां थल्ले, पर रख दे फरिश्ते पैरां थल्ले, ए असमत ने कुरान दियां, क्या बात नबी दी शान दियां, दुमा पै गईयां जग ते आंदियां। कारी कुरान दे मापियां नू, कारी कुरान दे मापियां नू, रब सोने दे ताज बनाएगा, फिर मिंबर नूरानी उच्चियां ते, फिर मिंबर नूरानी उच्चियां ते, रब इज्जतां दे नाल बिठाएगा, रब इज्जतां उन्हां नू देंदा है, रब इज्जतां उन्हां नू देंदा है, जेड़े कदर करन कुरान दियां, क्या बात नबी दी शान दियां, दुमा पै गईयां जग ते आंदियां। इनात रब्बानी ने बनाई, सब मिल के दुआ करो हाफिज अब्दुल वहीद रब्बानी साहब, अल्लाह उन्हां दी कब्र जन्नत बाग च बाग बनाए। इनात रब्बानी ने बनाई, मैनू रब ने तौफीक अताई, अज सल्फी ने तुहानू पढ़ के सुनाई, अज सल्फी ने तुहानू पढ़ के सुनाई, ये सब ताकत रब रहमान दिया, क्या बात नबी दी शान दिया, दुमा पै गईयां जग ते आंदियां, वाह शान नबी सुल्तान दिया। अच्छा
اس بچے واسطے